बसीत भाई आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम बसीत साहब। अस्सलाम वालेकुम हसन अल्लाह यारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, ठीक हैं आप, खैरियत से हैं? सर मैं सर मैं इंडिया से हूँ, जम्मू एंड कश्मीर से और हिंदू धर्म से बिलॉन्ग करता हूँ सर। जी सर, ठीक है भाई, हुक्म करें। जी सर, मेरे कुछ बात पूछने थे, कुछ सवाल पूछने थे सर आपसे। जी जनाब। कि सर जैसे कि इस्लाम जब आया अरब के देश में, हुँ। तो अरबी लोगों से पहले कोई नबी आए कि नहीं आए सर? बहुत सारे आए थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नबी थे ना वो, उनकी औलाद ही में ये से हज़रत अरब के ही थे इस्माईल सर? अलैहिस्सलाम। जी, जी। अनबिया बहुत तो सारे गुज़रे। इनका कबीला जैसे नबी पाक का था, उनका भी वही था सर? वो हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके औलाद में से ना, उनकी नस्ल में से। जी सर, तो सर जैसे कि ये जो हम हिंदू धर्म से हैं, हमें तो यही सुनने को यहाँ पे मिलता है कि वहाँ पे बहुत कत्लेआम हुआ ये और जबकि नबी अलैहिस्सलाम आए वहाँ पे। तो जहाँ कत्ल तक तो मैंने होते थे। सुना है कि वो बहुत ही मतलब कि ना अच्छे थे, मतलब कि दिल के हुँ, हुँ। मतलब कि पैगंबर थे, रहम दिल वाले थे। तो बिल्कुल, फिर ये सही। ऐसा क्यों सर? क्या चीज़ क्यों? मतलब कि हाँ, जी सर। देखें, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखें वो नहायत ही रहमदिल थे और अच्छे थे। उन्होंने जितने उनके ज़माने में जंगें हुई हैं, उन पे हमला हुआ है। कुफ़ार आए थे, वो मजबूरी में। जी, बिल्कुल, अगर वो जंग ना करते थे, तो वो क़त्ल हो जाते थे। उनके सब अहल ख़ाना क़त्ल होते थे, उनके जितने बेगुनाह लोग थे, वो क़त्ल हो जाते थे। तो उनके साथ वो तो 13 साल तक मक्के में थे। वो किसी को ना खुद लड़ते थे, ना किसी को लड़ाई करने की इजाज़त देते थे। उनके साथ ही कई सारी क़त्ल भी हुए, शहीद भी हुए। कुफ़ार उनको मारते थे, जी, कुफ़ार उनको सताते थे, गाली देते थे, बदतमीज़ी करते थे, लेकिन वो उसका जवाब सिर्फ़ प्यार से देते थे। आखिरकार कुफ़ार ने, मक्के वालों ने, उनके मुख़ालिफ़ीन ने, उनके दुश्मनों ने उन्होंने आपस में तहैया किया कि अब इसको कत्ल करते हैं। जब उन्होंने ये, क्योंकि हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो चुकी थी, अब उनका कोई वहाँ पे बचाने वाला नहीं था। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप जो हैं यहाँ से निकल जाएँ, और क्योंकि आज की रात आपको कत्ल होने वाले हैं। सर तो वो आवाज़ उन्होंने हाँ, मक्के से मदीने की तरफ हिजरत की। जब मदीने चले गए थे ना, तो फिर वो मक्के वाले वहाँ पहुँच गए, मदीने पहुँच गए लश्करें लेकर। कि जी, बाद दीगर कई लश्कर लेके आए, वो उधर दोस्ती के लिए तो नहीं आते थे ना, वो कत्ल करने के लिए आते थे। तो ये जंगें जो हुई हैं, उन अपने आप को बचाने के लिए। हाँ, लेकिन अलबत्ता जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई है, तो फिर अबू बकर उमर की खिलाफत आई, उस्मान की खिलाफत आई है, फिर बनी उमैया की खिलाफत। इनके ज़माने में तो कत्लेआम बहुत हुए हैं, बेगुनाह लोगों की बहुत कत्लेआम हुई है। और ये इस्लाम की तारीख़ है, कि इस्लाम की तारीख़ यही है कि मुसलमानों ने बहुत ज़्यादती की है दूसरे दूसरे कौमों के साथ। अलबत्ता दूसरे अक़वाम भी, वो भी ज़्यादती करते थे, दूसरे अक़वाम भी कोई मासूम नहीं जी, थे। मसलन जी, रोमन थे, या चाइनीज़ थे, या सेंट्रल एशिया के जो कबाइल थे, पेर्शियन या वगैरह जो हिंदुस्तान में हिंदू थे, ये भी तो जी। जहाँ भी जो भी ताकतवर होता था, दूसरे कबीले को आज मारता था, ठीक है ना? जो जिसका भी ज़ोर बादशाह, चलता था वही अपना हाँ, चलाता था। जिसका ज़ोर चले ना, दूसरा उसकी मुखालिफत करे, तो उसको बर्बाद तो करते थे ना लोग। तो यही तरीक़ेकार इस्लाम का भी बना, मुसलमानों का भी बना। करते थे जो मुसलमान। दूसरे दुनिया वाले, दूसरे बादशाह थे, उसी तरह मुसलमान भी करते थे, लेकिन अल्लाह के नाम पर, दीन के नाम पर, कुरान के नाम पर, जन्नत जी, जाने के लिए। क्या आओ दूसरों को बर्बाद करते हैं, दूसरों को कत्ल करेंगे, उनके जवानों को भी, लड़कियों को उठाएँगे, उनके पैसों, जो सोना चांदी है वो उठाएँगे। दुनिया भी है, आखिरत भी है। तो ये मुसलमानों की तारीख़ है, जब तक अंग्रेज़ नहीं आए ना, जब जब तक यूरोपियंस नहीं आए, और सबको उन्होंने, यूरोपियंस ने, यूरोपीय ताकतों ने मुसलमानों को बिल्कुल अपने बूटों के नीचे दबाया नहीं, तो मुसलमानों तो हमेशा यही चक्कर था उनका, कि हमने फ़तह जी करनी सर। है। वो इनके फ़तूहात क्या थे? इनके फ़तूहात यही थे कि किसी जगह पे हमला करना है, चाहे वो मुसलमानों का हो। और मुसलमानों पे भी बहुत जिहाद किया मुसलमानों ने, कि एक इलाके के मुसलमान दूसरे इलाके के मुसलमान को काफ़िर करार देकर उस पे हमला करो, उनकी लड़कियों को उठाओ, मर्दों को ज़िबह कर दो, पैसे वो लेके जाओ। और तो सर ये तो मेरा एक मुसलमानों के क्वेश्चन और साथ था। भी किया है, जी, और दूसरे अक़वाम के साथ भी अंजाम दिया है। तो ये सिलसिला चलता रहा कब तक? कि जब तक यूरोपीय अक़वाम आ गए। अंग्रेज़ हिंदुस्तान में आ गए, रशियंस जो है उन्होंने सेंट्रल एशिया पे कब्ज़ा किया, ईरान के कुछ इलाकों पे कब्ज़ा किया, और फ्रांस, ब्रिटानिया वग़ैरह ने जो है
شمال افریقہ، یہ آپ کا جو مڈل ایسٹ ہے، یہاں پہ قبضہ کیا۔ تو اس زمانے تک مسلمانوں کا یہی دستور تھا، پر جب یورپینز آئے تو انہوں نے خوب دبایا مسلمانوں کی، وہ ذلت کرا دی کہ پر جہاد جو ہے نا نہ کر سکے نہ، لیکن ان کے دل میں خواہش تھی اس زمانے میں۔ جب آپ 18ویں صدی 19ویں صدی کے مسلمانوں کے دل میں چلے جانا تو ان کی اشعار، علامہ اقبال، محمد اقبال، اس کے اشعار پڑھیں، اس کے دل میں یہ خواہش ہے کہ کب ہم دوبارہ جہاد شروع کریں، ٹھیک ہے نا؟ اس کے سارے شعر جی سر، اسی پر ہے کہ دوبارہ کب مار دار شروع ہو جائے، اس سے ہماری عزت بنے گی۔ تو پھر وہ خواہش مسلمانوں کے دل میں اب بھی جاری ہے۔ مسلمان جی مولویوں سر، کے دل میں اگر جائے نا، ان کے دل میں ابھی جی، یہی تمنا ہے کہ اسلام میں، تو ان کی اسلام میں یہی جائز ہے کہ بھئی جو تمہارا مخالف ہے اس کو قتل کرو، اس کی بیوی کو اٹھاؤ، ٹھیک ہے نا؟ جو جی آپ سر، کے ساتھ بیعت نہیں کرے گا، چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو، اس کو قتل کرو، اس کی بیوی کو اٹھاؤ، یہ شریعت میں جائز ہے۔ غیر مسلم تو ویسے ہی ہیں، ان کی شریعت جائز ہے، ان کے ساتھ یہ کرنا جائز ہے۔ تو ابھی بھی مسلمانوں کے دل میں یہ بہت خواہش ہے، لیکن شکر کرے، دنیا والے شکر کریں کہ مسلمانوں کے پاس طاقت نہیں ہے۔ جس دن مسلمان کے پاس سب کچھ پاور آئے گا نا، وہ جی سر، دنیا والوں کے لیے وہ، ہاں، بہت اچھا دن نہیں ہوگا، کیونکہ یہ لوگ اللہ کے نام پر، دین کے نام پر جنت جانے کے چکر میں وہ وہ کام کریں گے جو ہر لحاظ سے جرم ہے، ہر لحاظ سے شرارت ہے، اور نہ اللہ نے فرمایا، وہ نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی ظلم کرنا، مسلمانوں پہ ظلم کرنا اور دوسرے انسانوں پہ ظلم کرنا، یہ شریعت ہے مسلمانوں کی یہاں، جی، صحیح ہے؟ اور سر جی سر، جی۔ اور میں ایک بات پوچھنا چاہتا تھا کہ ہوں، جب کہ نبی علیہ السلام نے مولا علی علیہ السلام کو سب سے افضل بتایا اپنے ہوں، بعد، ہوں۔ تو یہ مسلمس ہی کیوں نہیں مانتے سر ان کو؟ مطلب یہ میں تو کافی، مجھے ریلس وغیرہ چڑھتی ہیں رہتی ہیں، میں دیکھتا ہوں، رہتا ہوں، کافی کافی 1 2 3 سال سے میں دیکھ رہا ہوں، ہوں۔ یہ ان کو ہی نہیں مانتے، وہ کیا مسئلہ سر؟ بس یہ مسئلہ جو ہے میرے بھائی کہ کہ لوگ اللہ کے دین کو نہیں مانتے نا۔ لوگ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے بھی تھے نا، تو لوگوں کو کہا تھا کہ تم بتوں کی پوجا چھوڑ دو، اللہ ایک وحدہ لا شریک ہے، جو وہ اللہ ہے، جی دوسرے سر، نہیں، لوگ نہیں مانتے تھے آخر تک، جب تک کہ یہ جو لڑ سکے تو لڑ سکے، جب لڑنا ان کے لیے ناممکن ہو گیا تو انہوں نے زبردستی کلمہ پڑھا، کیونکہ لوگ عقل کی اتباع نہیں کرتے، لوگ ریشنل نہیں ہے، عقل کی اتباع نہیں کرتے، لوگ اسی راستے پہ چلیں گے جو ان کے والدین چلیں، جو ان کی ٹرائب چلی ہے نا، لوگ اپنی ٹرائب کی، اپنے قبیلے کی، اپنے والدین کی اتباع کرتے ہیں، لوگوں کو پرواہ نہیں ہے کہ جی حق سر، کیا چیز ہے۔ جی، اوکے، تھینک یو سر، جی اللہ سر، آپ کو جزائے خیر۔ جھوم جاؤ، پرواز کرو، کیوں فخر سے سر اٹھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا، صراط حق پر صرف تم ہو، صراط ایمان پر صرف کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا، صراط حق پر صرف تم ہو، صراط ایمان پر صرف